वाटू साहब, बेसिक क्वेश्चन अवाम की ख्वाहिशात पे आपने ख़त्म किया था रिगार्डिंग पंजाब। बहुत हो गया पंजाब, उसे साइड पे रखें। कम बैक टू द फ्रंट एंड सेंटर, नेटो जो चल रहा है। आज आप आजकल में उठे हैं ये अपनी कैबिनेट मीटिंग से, कल परसों में ये DCC की जो डिसीजन आई है वो आई है। मुझे जो वंस अगेन बेवकूफ़ आदमी हूँ, बेवकूफ़ सवाल जो मुझे समझ आई थी, वो जो पार्लियामेंट ने जो भी टोपी ड्रामा किया था उसमें कहा था उन्होंने कि नो, राइट? अगर अवाम की ख्वाहिशात का इतना ही ख्याल है सर, तो फिर हम क्यों नहीं कहते नेटो को कि टेक अ हाइक? देखिए, मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तानी कौम ने पहली दफ़ा एक बड़ी बावकार और गैरतमंद कौम होने का सबूत दिया है कि अमेरिका जो वाहिद सुपर पावर है दुनिया की, और जिसकी एक कॉल पे हमारे यहाँ बड़े बड़े जो फरमारवा थे उस वक़्त के, वो ढेर हो गए थे और उन्होंने हर बात जो थी उनकी तस्लीम कर ली थी, और कोई रिटर्न एग्रीमेंट किए बगैर हर बात उनकी तस्लीम कर ली थी। अग्रीड सर, अग्रीड। तो जब ये सलाला एयर बेस पे अटैक किया है, हमारी सलाला चौकी पे अटैक किया है नेटो फोर्सेस ने, तो उसी दिन प्रॉम्प्टली प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अपने बेटे की शादी छोड़ के यहाँ आए हैं और DCC की मीटिंग बुलाई है। शुक्र है सर, करना भी चाहिए था। और मीटिंग बुला के उन्होंने शमसी एयर बेस जो है उसको खाली करने का कहा और उनके कंटेनर्स जो है उनको रोकने का हुक्म दे दिया। सर जो अब ये है कि अब आप देखें कि आपने इंटरनेशनल कम्युनिटी में एक रेस्पेक्टेबल तरीके से रहना है, अपनी कौमी गैरत को कंप्रोमाइज़ किए बगैर, अपने नेशनल इंटरेस्ट को कंप्रोमाइज़ किए बगैर, अपनी सॉवरेनिटी को कंप्रोमाइज़ किए बगैर इंटरनेशनल कम्युनिटी में आपने एक रहना है और इज्जतदार तरीके से तो रहना है। ये उसकी कीमत है सर, ये उसकी कीमत है ये कि जो मौक़िफ़ हमने सलाला के बाद लिया था, हाँ, उससे हम पीछे हट जाएं। इवन दो हमारे लोग खुद कहते हैं और उनके नुमाइंदे पार्लियामेंट में खुद कहते हैं कि छोड़ो, उससे पीछे हटने का तो सवाल ही नहीं। अब तो कल DCC की जो मीटिंग हुई है उसमें स्टेटेड है, सब अखबारों में आया कि वे मूविंग अवे फ्रॉम द अपॉलॉजी पोजीशन। उसमें भी पाकिस्तान का स्टांस जो है वो वही है जो पहले दिन से है। अभी नेगोशिएशंस की बात हुई, पाकिस्तान ने तो कहा था कि सॉरी बोलो। नेगोशिएशंस की बात हुई है, सॉरी पे भी नेगोशिएशंस की बात हुई है, कंपनसेशन पे भी नेगोशिएशंस की बात हुई है, और आर्मी की सपोर्ट जो है, जो इक्विपमेंट है, उस पे भी आर्मी को नेगोशिएशंस की बात हुई। क्या करने हैं जब आपके अवाम ने आपके इलेक्टेड नुमाइंदों को मैंडेट दिया है और वो नुमाइंदे पार्लियामेंट में जाके कह रहे हैं कि यार वेर डन, एंड ऑफ स्टोरी जी, बॉटम लाइन। नेगोशिएशन किस बात की है? जो हमारी पार्लियामेंट की कमेटी है, पार्लियामेंट सॉवरन बॉडी है, और पार्लियामेंट की नेशनल डिफेंस की कमेटी जो है उसके ज़िम्मे ये सारे मामलात हैं, जिन्होंने इस पे अपने डिलिब्रेशंस दिए हैं। सारी सियासी जमातें उसमें रिप्रेजेंटेड हैं और उन्होंने मिलके जो फैसले किए हैं, हमारी गवर्नमेंट उन फैसलों की पाबंद है, उसके साथ खड़ी है बिल्कुल, और उससे पीछे हटने का कोई सवाल नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि कौमों की ज़िंदगी में ये नहीं होता कि आप सारी दुनिया के साथ रूठ के बैठ जाएं। रूठ के बैठ जाना भी कोई विर्चू है, ये भी कोई खूबी है। नहीं, you have to get along, बल्कि आपने मिलके चलने की सूरत पैदा करनी है। बिल्कुल ठीक है। लोगों के साथ तावन करने की सूरत पैदा करनी, अपने इंटरेस्ट को, नेशनल इंटरेस्ट को कंप्रोमाइज किए बगैर आपने अक़वाम आलम के साथ मिलके चलना है। सर साथ में एक दो मुल्क हैं, ईरान ले लें, चाइना ले लें, ये ऐसी हरकतें नहीं करते। वो भी लेके चलते हैं लोगों को, वो भी अभी तक खड़े हुए हैं, उनकी भी सॉवरेनिटी बरकरार है, मगर वो ऐसी चीज़ें नहीं करते, वो सॉरी पे नेगोशिएट नहीं करते। एनीवेज मूव ऑन कर रहा हूँ। आप DCC में नहीं हैं, होते तो मैं आपसे पूछता कि फैसली DCC में कोई अपोजिशन मेंबर क्यों नहीं है, मगर आप कह रहे हैं सबको लेके चला। मुझे ये बताएं कि ये जो बैकलैश क्या कहती है आपकी कैबिनेट मीटिंग, क्या कहते हैं आपके जो कॉलीग्स हैं, जो बड़े बड़े मिनिस्टर्स हैं, जो प्रेसिडेंट हैं, जो प्राइम मिनिस्टर हैं, आपके सीनियर्स, आपके जूनियर्स, ये जो बैकलैश आएगा, चाहे वो PTI का हो, JI का हो, TTP का हो, DPC का हो, ये जो दिफाए पाकिस्तान वाले जो हमारे दोस्त हैं, ये कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप लोग, या वही रहमान मलिक साहब ने कर्फ्यू लगाना है, इसे बंद कर देना है इधर ये ब्लू एरिया को, एंड दैट्स इट, हम फिर बैठ जाएंगे, 2-3 स्ट्राइक्स होंगे बड़े बड़े, एंड बैक टू बिजनेस? देखिए वजह साहब, मैं आपको बताऊं कि अब ये टेंडेंसी जो है, इस सोच को हमें बदलना होगा।
اگر ہم نے عزت کے ساتھ رہنا ہے اور پراسپر کرنا ہے پاکستانی قوم نے، جو کرنا ہے انشاءاللہ تعالی، تو ہمیں اس ٹرینڈ کو تبدیل کرنا ہوگا۔ ابھی انڈیا کے ساتھ ہم ٹریڈ نہیں کرتے، ان کے ساتھ ہماری دشمنی ہے، بالکل کریں آپ اور دشمنی ہماری، اور اگر ہم ٹریڈ کی بات کرتے ہیں تو ہمارے لوگ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں کہ یہ تو غداری ہے، پاکستان کے لوگ، پاکستان کی گورنمنٹ غداری کر رہی انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کرنے کی۔ تو پاکستان کے پرائم منسٹر نے چائنا کے پرائم منسٹر سے بات کی کہ آپ ہمیں بتائیں، آپ سب سے ہمارے مخلص دوست ہیں، آپ ہمیں بتائیں کہ انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر پاکستان، میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ جو آپ کو یہ کہے کہ انڈیا کے ساتھ ٹریڈ نہ کرو، وہ آپ کا دشمن ہے، وہ آپ کا دوست نہیں ہے۔ یہ تو ان کی خود بھی پالیسی ہے تو نا چائنیز ان کی اپنی بھی پالیسی، آپ دیکھیں ان کے جھگڑے نہیں ہیں، یہ سوال نہیں تھا، بات سنیں آپ بالکل کریں ٹریڈ، ان کے جھگڑے نہیں ہیں انڈیا کے ساتھ، آپ دیکھیں یہ ٹریڈ کی بات نہیں ہے، یہ پرنسپل کی بات ہے۔ دیکھیں انڈیا کے ساتھ جو بھی 40 50 60 سال سے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ ٹریڈ ڈونٹ ٹیک اٹ ٹو ٹریڈ۔ سلالہ اینڈ پوسٹ سلالہ، پوسٹ او بی ایل، پوسٹ ریمنڈ ڈیوس ایک الگ اگزامپل ہے، ایک الگ سچویشن ہے۔ موو آن کرتا ہوں میں موو آن کرتا ہوں ود یور پرمیشن۔ ایک تو کل پرسوں میں سننے میں آیا، لیکن آپ اختلاف پہ نہ ڈٹے رہیں، جو بات ماننے والی وہ مان جائیں۔ نہیں، میں پرسنلی کہتا ہوں کہ خود چائنیز ماڈل جو ہے وہ بہتر ہے پاکستانی ماڈل سے، ٹریڈ فرسٹ ٹاک لیٹر۔ اب دیکھیں چائنا کے تعلقات، امریکہ کے ساتھ امریکہ کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں ان کا، وہ امریکہ کو چھوڑیں، آپ ساتھ ہی رہیں، چائنا اور ہندوستان ساتھ ساتھ۔ دیکھیں چائنا کا جو ماڈل ہے ٹریڈ فرسٹ ٹاک لیٹر، وہ ان دونوں ممالک کو ہیلپ کر رہا ہے۔ شاید ہم we're seeing the light as well، بٹ چائنا پہ نہ آ جائیں، آپ ادھر ہی رہیں، آپ سلالہ تک رہیں، ابھی بارڈر نہ آپ کراس کریں، کیونکہ لوگ ہمارا بارڈر کراس کرتے ہیں، ہم خود کر جاتے ہیں۔ بارڈر کراس کیوں نہ کرے، یہ تو آپ کو پوری دنیا کے ساتھ چلنا ہوگا، صرف چائنا کے ساتھ نہیں، پوری دنیا کے ساتھ۔ مگر پوری دنیا کے ساتھ چلنے کا یہ مطلب نہیں ہے وٹو صاحب معذرت کے ساتھ کہ اپنے پرنسپلز کو بیچ باچ کے، why don't we say it up front؟ ہمارا کیوں نہیں کوئی لیڈر آ کے کہتا، پرانا لیڈر، ایک فرم سیکیور لیڈر، منظور وٹو جیسا لیڈر، جو کہ یار وجات آنیسٹلی بجٹ آ رہا ہے، وی نیڈ دا منی، ٹھیک ہے، نیٹو کانوائز کو جو آ رہا ہے، جو ٹیکس شیکس لگے گا، وہ تیری بھی تھوڑی بہت بچت ہوگی، تجھے بھی تنخواہ ملے گی، مجھے بھی لائٹ مل جائے گی۔ اگر مجھے کوئی لیڈر آ کے کہہ دے کہ یار we're doing it for the money, we need it، چھڈو آگے چلو، موو آن، this is the way of the world، میں کہوں گا ٹھیک ہے، سلام، گڈ آنسر۔ ابھی تک مجھے یہ کوئی نہیں بتاتا، اینڈ آئی واز ایکسپیکٹنگ کہ آپ جیسا سینئر لیڈر ہمیں بتائے گا کہ یار یہ پریکٹیکل چیز ہے، یہ کرنی پڑی ہے، اینڈ دیٹس واٹ ویو ڈن۔ وجاہت صاحب، انٹرنیشنل اوبلیگیشنز ہیں جو پاکستان کو اور پاکستانی قوم کو فلفل کرنی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو کمپرومائز کیے بغیر فلفل کرنی ہے۔ چلیں، اس لیے آگے بڑھنا ہے، اس لیے نیگوسیشنز کرنی ہے، اس لیے بات چیت کرنی ہے۔ ٹھیک ہے وٹو صاحب، میں نے ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد پوچھوں گا وٹو صاحب سے، اسلام آباد کی رومر مل کہہ رہی ہے اباؤٹ آور پرائم منسٹر، از اٹ ٹرو؟ Will Yusuf Raza Gilani resign by the end of the month؟ یہ کدھر سے اڑتی ہوئی آئی ہے، وٹو صاحب کیا کہتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔